अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्यू सियासी डेरा ते खुश आमदेद। साडा प्लेटफार्म जिहड़ा हाज़र है और तुसी जिथे भी रहो खुश रहो। अल्लाह ताला तुहानू सारियां अपने हिफ्ज़ ईमान च रखे। ते जनाब दरूद पाक कसरत ना पढ़िया करो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नमाज भी कायम करो। जिस तरह कि ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਤਹਈਆ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਅਪਲੋਡ ਕਰਿਆ ਕਰਾਂਗੇ, क्योंकि असं वाजिया कर दी है कि ना तो असं किसी को प्रमोट करने वास्ते वीडियो बना रहे हैं, ना किसी को कोई पैसा लैके वीडियो बना रहे हैं, ना कोई तनख्वाह लेने। साढ़े जमीर की आवाज़ है कि असी अपने सादा लो भैन भाइयों को आगाह करिए, उन्होंने दसीए कि यह जो ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट का तुहानू कहते हैं, जिन्हें WhatsApp ग्रुप बनाए ने, कम्यूनिटी YouTube चैनल बनाए ने, वो कम्यूनिटी को बेवकूफ बना के उन्होंने सब्जा दिखा के उन्होंने जज्बाती करके ये लोग गलत जगह से थोड़ी इन्वेस्टमेंट करवाते हैं। और मेरे वर्गे कोई उधार लेंदा है, कोई कुछ वेचता है, कोई कुछ वेचता है, सिर्फ वो लालच की खातर। पहले 2 4 5 नंबर से जो लोग होंगे ने अपने आप में रख लेंगे ने और वो पैसे कमाते रहते हैं। और मेरे थोड़े वर्गे लोग जोड़े ने वो बेचारे वेंदे रहते हैं, उन्होंने भी हसरत होंगी है कि यार जिवें वो कमा रहे हैं शायद असी भी कमा लीए, लेकिन नहीं। तुसी लोग असी लोग इन्हां दे गल्लां च आके इन्हां दे चक्करां च आके ते असी उस सिस्टम नूं ज्वाइन कर लेने, जिहदा कोई मुंह सिर नहीं हुंदा, ना कोई हाथ पैर हुंदा, ना कोई अग्गा ना कोई पिछा। एवें कह दिंदे ने जी अमरीका दी कंपनियां अमेरिकन बेस है, यूके बेस है, कैनेडा बेस है, फलानी बेस है, टमकानी बेस है, नत्थे दी है, पते दी है, फजे दी है, फलाने दी है, टमकाने दी है। ये सब झूठो झूठ ते ताली जे। किसी की गल च ना आओ, किसी की कम्यूनिटी का हिस्सा मत बनो। एडे जो तुहाडे नाल सज्जन बेली ने ते चंगे ने, जेड़ा तुहानू कहे उहनू क्या करो, ए कोलों साडी $100 दी या $50 दी करवा दे, जदों सानू पैसे आउणगे वो विचों कट लई। कह के वेखोगा भला इन्हां लोगां नू, ये झूठे लोग ने, फ्रॉडिये लोग ने, 2 नंबर लोग ने, 420 नंबर लोग ने, ये प्रोफेशनल लोग ने। इन्हां दा काम ही है दूसरे लोगों को बेवकूफ बनाना। एवं कंपनी पढ़ लैनी या अपनी बना लैनी तो वो इन्होंने लोगों को बेचारियों बेवकूफ बना के लुटना। मेरी हर वीडियो च अपील होंगी आला हुकाम तक अर्ज होंगी है कि जनाब ये लोग जेडे सादा लोग साडे वर्गियां नूं बेवकूफ बनाते हैं, सरसा दिखाते हैं, झूठ बोलते हैं, झूठे प्रोपेगेंडे दसते हैं। 1 रुपये की अर्निंग नहीं होंगी इन्होंने लोगों को, जेडे मेरे ताड़े वर्गे अपना कुछ ना कुछ वेच के, कोई सोना वेच, कोई कुछ वेच, कोई कुछ वेच, कोई किसी को पढ़, कोई कुछ कर। ये मरना भुले ने। याद रखना कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, हर जानदार चीज ने एक ना एक दिन मौत का जायका जरूर चखना है। मगर जिन्ने फ्रॉडिये ने ना 2 नंबर लोग ने, जिस तरह यूट्यूबर बाहर बैठे मेरी पाक फौज के बारे, मेरे वतन के बारे बकवास करते हैं, साढ़े हुक्मराना नूं बदनाम करते हैं, वो हिसाब ला लो कि ये हिसाब इन्हां दा है। इन्हां दे ज़मीर मुर्दा हो चुके हैं। इन्हां नूं सिर्फ डॉलर चाहिए ने, डॉलर चाहिए ने, डॉलर चाहिए ने। ना इन्हां नूं मरना या इन्होंने सिर्फ डॉलर चाहिए ने, होर कुछ नहीं चाहिए। डॉलर इन्हां दा ईमान है, डॉलर इन्हां दा कलमा है, डॉलर इन्हां दा सब कुछ है। अल्लाह ताला मैनू माफ करे, मैं हकीकत कह रहा। कम्यूनिटी भैन भाई हिंदुस्तान दे होण, भैन भाई बांग्लादेश दे होण, भैन भाई नेपाल दे होण, अज़रबैजान दे होण, या तुर्की दे होण, या सऊदीया दे होण, या कतर दे होण, या UAE दे होण, या पाकिस्तान दे होण, इन्हां लोगां दीयां गल्लां च मत आओ। ये तुहानू लालच दे के गलत जगह से इन्वेस्टमेंट कराउंदे ने। और मेरी इस्तदा है जनाब फील्ड मार्शल सैयद हाफिज आसम मनीर साहब के अगे रिक्वेस्ट है, मेरी अर्जी है उन्होंने अगे। इस तरह पाकिस्तानी वफाकी गवर्नमेंट के अगे मोहतरम वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब के अगे, साडे वजीर दाखिला साहब वफाकी जिहड़े ने उन्होंने अगे, और उस बाद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब जिहड़े उन्होंने अगे, पंजाब की वजीर आला मोहतरमा मरियम नवाज साहबा के अगे कि खुदा दारा इन्हां फ्रॉडियां लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करो। इन्हां फ्रॉडियां लोगों की निशानदेही करके ते इन्हां नूं अंजाम तक पहुंचाओ, ताकि सादा लोग मेरे जैसे जेडे गरीब आवाम इन्हां दे हाथों पिट जाते हैं, लुट जाते हैं, उन्हां दी हिफाजत पाकिस्तानी गवर्नमेंट का जिम्मेदारी है। और उन्होंने खुदा दारा इन्हां फ्रॉडियां तो बचाओ। और इन्हां फ्रॉडियां दे हथ लम्मे हुंदे ने, बड़े लम्मे हाथ होंगे ने, इन्होंने हाथ जल्दी कोई पाँदा नहीं। लेकिन साड़ी फिर भी अर्ज है कि इन्होंने फ्रॉडियां के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए, बिला रहत, बिला किसी भी इन्हों रहत देने
جناب جدوں تک انہاں دے خلاف سخت کاروائی نہیں ہوندی بلا کسی رعایت دے بلا کسی سفارش منیا بلا کسی رشوت دے ایسے ایسے ایماندار آفیسر پاکستان چ الحمدللہ پے نے انہاں افسراں دی ڈیوٹی وچ یہ چیز شامل کی جائے ڈیوٹی لائی جائے کہ ایک وڈے ہو رکھ کے انہاں لوگاں نوں کڑیاں تو کڑیاں سزاواں دینیاں اور انہاں لوگاں نوں کٹہرے چ کھڑا کرنا ہے اور وہ لوگ جڑے غریب لٹدے نے چاہے وہ ایجنڈا دراز نے دو نمبری طریقے نال جڑے باہر دا کام کردے نے یا اے لوگ نے اے بھی ایک قسم دے ایجنٹ نے دلال نے دلے نے تے خدا دارا انہاں لوگاں دے خلاف سخت کاروائی کرو میری استدعا ہے میری ریکویسٹ ہے میری فریاد ہے میں اسی طرح آواز بلند کرتا رہاں گا انشاءاللہ کدی نہ کدی تے اللہ دے حکم دے نال حکمراناں دے ایواناں تک ضرور پہنچے گی اور کدی نہ کدی تے کوئی نہ کوئی نوٹس لائے گا نا انہاں فراڈیاں دے خلاف انہاں دھوکے بازاں دے خلاف یہ جڑے دو نمبری کردے نے انہاں نے کمیونٹیاں بنا کے اپنیاں تے انہاں نوں یہ غلط گائیڈ کردے نے سبزہ دکھاوندے نے خدا دارا انہاں دے خلاف سخت کاروائی کی جائے یہ کسی رات دے مستحق نہیں نہ ہی انہاں نوں کوئی رات ملنی چاہیے ہے خدا دارا انہاں لوگاں نوں منطقی انجام تک جلد اجلد پہنچایا جائے اور عوام ساڈی سکون دا سانس لوے کیونکہ لوگ لالچ وچ آ جاندے نے راتوں رات امیر ہون دے چکراں چ یہ سسٹم کسی نوں کوئی پیسہ نہیں دیندا صرف پہلے جڑے 2 4 5 لوگ ہوندے نے وہ انہاں دے اپنے ہوندے نے انہاں لوگاں نوں بس پیسے ملدے نے تواڈے ساڈے خون پسینے دی کمائی جڑی رائے گاں جاندی ہے یہ لوگ لٹ کے کھا جاندے نے لا الہ الا اللہ پہ یقین رکھنے والے ہر شخص کو قیام پاکستان کے پہلے دن سے یقین ہے کہ پاکستان امت مسلمہ کی قیادت کرے گا. پاکستان وہ ملک ہوگا جو نظام الہی کے لیے سب سے آگے ہوگا. آج ہمیں اس کی ایک جھلک الحمدللہ دکھائی دے رہی ہے. 2 روز پہلے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تاریخی اسٹریٹجک معاہدہ طے پایا ہے اور اس معاہدے کے مطابق کسی ایک ملک پر حملہ دوسرے ملک پر بھی حملہ تصور ہوگا. اس اہم معاہدے کے بعد پاکستان حرمین شریفین کے تحفظ میں سعودی عرب کا شراکت دار بن گیا ہے. مقدس مقامات کے دفاع میں پاکستان سعودی عرب کے شانہ بشانہ ہے. معاہدہ سعودی عرب سے ہوا ہے لیکن مصر سے لے کر قطر تک ہر ملک خوش ہے. اس وقت تمام امت مسلمہ پاکستانی افواج پر انحصار کرتی دکھائی دے رہی ہیں. اب ناظرین پاکستان کی ذمہ داری جو ہے نا وہ مزید بڑھ گئی ہے. فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان کو اس کے خاتمے کے لیے آگے بڑھنا ہوگا. کوئی اسلامی ملک اسرائیل کو لگام ڈالنے کی ہمت نہیں رکھتا سوائے پاکستان کے. یہ الحمدللہ سب جانتے ہیں. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے حالیہ معاہدے کی کامیابی میں کلیدی کردار ادا کیا ہے جو وزیر اعظم کے شانہ بشانہ اس اہم موقع پر سعودی عرب میں موجود تھے. اس معاہدے کی اہمیت کا اندازہ ناظرین اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان نے معاہدہ طے پانے کے بعد ایکس پر اردو انگریزی اور عربی میں پوسٹ کیا کہ سعودیہ اور پاکستان جارے کے مقابل ایک ہی صف میں ہمیشہ اور ابد تک. آج وزیر دفاع خواجہ آصف نے بتایا ہے کہ پاک سعودی عرب دفاعی معاہدے کا دائرہ کار دوسرے ممالک تک بڑھے گا. ماہرین بھی اندازہ لگا رہے ہیں کہ مستقبل میں اس معاہدے کے مغربی ایشیا اور جنوبی ایشیا پر بھی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. اس معاہدے نے بھارت کی نیندیں اڑا کر رکھ دی ہیں. بھارتی حکومت نے اپنے رد عمل میں کہا ہے کہ وہ معاہدے کا جائزہ لے رہے ہیں. BBC اردو کے مطابق سعودی عرب میں بھارت کے سابق سفیر کا کہنا ہے کہ اگر طویل مدت میں دیکھیں تو یہ معاہدہ بھارت کے لیے کسی بھی طرح اچھا نہیں ہے. یہ تاریخی موقع ہے ناظرین کہ جب قدرت کے نظام کے تحت پاکستان دنیا بھر میں سرخرو ہو رہا ہے اور اس کے دشمن اور سازشیں کرنے والے دنیا بھر میں ذلیل و خوار اور سفارتی طور پر تنہا ہو رہے ہیں, چاہے وہ بھارت ہو یا پھر اسرائیل ہو. امریکہ سے جو ہمیشہ سے اسرائیل کے ہر ناجائز ظلم کو سپورٹ کرتا رہا ہے, اب وہاں کے ایوانوں میں بھی اسرائیل مخالف جذبات کھل کر سامنے آ رہے ہیں, جس کی تازہ مثال امریکی سینیٹرز کے ایک گروپ کی طرف سے سینٹ پہ پہلی مرتبہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے لیے پیش کی گئی قرارداد ہے. کیونکہ ٹرمپ حکومت اسے منظور نہیں ہونے دیں گے, لیکن پھر بھی تل ابیب سے متعلق واشنگٹن کے رویے میں یہ بڑی تبدیلی ہے, واضح تبدیلی ہے. اسلامی دنیا کے برعکس اسرائیل سے متعلق مغرب کا بدلتا ہوا رویہ اور دیگر غیر مسلم ممالک کے اقدامات دیکھیں تو ایبسلیوٹلی حیرت ہوتی ہے. پچھلے سال جنوبی افریقہ نے اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت انصاف میں فلسطینیوں کی نسل کشی کا مقدمہ دائر کیا. برطانیہ سے تعلق رکھنے والے عالمی فوجداری عدالت کے پروسیکیوٹر کریم خان کی درخواست پر فلسطین میں جنگی جرائم اور انسانیت کے خلاف جرائم پر اسرائیلی وزیر اعظم اور وزیر دفاع کے خلاف وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے. غزہ میں اسرائیل کی حد سے بڑھتی ہوئی حیوانیت پر ماضی میں اس کو خاموش حمایت دینے والے یورپی ممالک بھی پیچھے ہٹ رہے ہیں. برطانیہ ہو گیا, فرانس, اسرائیل, آسٹریلیا, بیلجیم اور کینیڈا سمیت کئی ممالک نے یہ اندیا دیا ہے کہ وہ اگلے ہفتے اقوام متحدہ جنرل اسمبلی اجلاس میں فلسطین کو ایک ریاست کے طور پر تسلیم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. کئی یورپی ممالک نیتن یاہو کی حیوانیت سے ناراض ہو کر اس سے اقتصادی اور سفارتی تعلقات پر بھی نظر ثانی کر رہے ہیں. کل ہی ناظرین اسرائیل کے سب سے بڑے تجارتی پارٹنر
यूरोपीय यूनियन ने इसराइल के साथ तजारत और इंतहाई दाएं बाजू के इसराइली वज़रा पर पाबंदियां तजवीज कर दी है। इसी महीने बेल्जियम ने मगरबी किनारे में गैर कानूनी यहूदी बस्तियों के साथ दरामदात पर पाबंदी आयद करने के साथ साथ इसराइली हुकूमत के 2 सख्तगीर वज़रा को भी नापसंदीदा शख्सियत करार दे दिया है। साथ ही इसराइली कंपनी के साथ बिजनेस की पॉलिसीज का जायजा लेना भी शुरू कर दिया है। दूसरी तरफ स्पेन यहां इसराइल को हथियारों की फरोख्त पर पाबंदी लगाने के साथ ही इसराइली फौज को असलहा और ईंधन ले जाने वाले जहाजों और तैयारों को अपनी बंदरगाहों और फजाई हदूदों को इस्तेमाल करने से रोक दिया गया है। स्पेन ने नाज़रीन इजरायली टीम की शिरकत की सूरत में अगले साल होने वाले फीफा वर्ल्ड कप के बॉयकॉट का इंदिया भी दे दिया है। पिछले महीने नॉर्वे के $2 खरब के खुद मुख्तार सरमायाकारी फंड ने इसराइल से तमाम बैरूनी सरमायाकारी मुआहदे खत्म करते हुए 11 इसराइली कंपनी से नाता तोड़ लिया है। यूरोपीय ममालिक की तरफ से इसराइल के खिलाफ असलहे पर पाबंदी और इक़्तिसादी पाबंदियों की धमकियां बढ़ रही हैं। नेतन्याहू ने गुज़िश्ता हफ्ते खुद ये एतराफ किया है कि इसराइल को आलमी सतह पर एक किस्म की माशी तन्हाई का सामना करना पड़ा है। दूसरी तरफ आयरलैंड, स्पेन, नेदरलैंड्स और पेंसिल्वेनिया ने यूरोविजन 2026 के मुकाबलों में इसराइल को शामिल करने की सूरत में इवेंट से दस्तबरदार होने की धमकी दे रखी है। बॉलीवुड के 4000 से ज्यादा फनकार, हॉलीवुड के 4000 से ज्यादा फनकार हैं, फिल्मसाज हैं और दीगर तख्लीकी स्टाफ हैं जो कि एक इज्तिमाई खत के जरिए इसराइली फिल्मी इदारों के बॉयकॉट का ऐलान कर रहे हैं। लेकिन इस्लामी ममालिक अब भी इसराइल के साथ ताल्लुकात मुनक़ता करने को, तजारती डील्स खत्म करने को तैयार नहीं है, जो काबिल अफसोस भी है।